बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यूटिन ने बहुत बड़ी बगावत नाकाम बनाई है, लेकिन इस बगावत के बाद अब शायद मामला तीसरी जंग अजीम की तरफ चले जाएं, क्योंकि ये कहना है अब डोनाल्ड ट्रंप का। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हम बिल्कुल इंचिस क्लोज हैं, बिल्कुल थोड़ी सी दूरी है हम तीसरी जंग अजीम के, और ये वर्ल्ड वार 3 किसी भी वक्त शुरू हो सकती है। अब ये बात जो डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं उसकी बैकग्राउंड समझिए। आज के अखबारात देखें ज़रा, वो कह रहे हैं कि प्यूटिन जो वैगनर ग्रुप के सरबराह है प्रिगोजिन, इनको मरवा सकते हैं। वो गद्दारी कभी माफ़ नहीं करते। उन्होंने कहा था मैं सारी ज़िंदगी में सब माफ़ कर सकता हूँ, सब कुछ भूल सकता हूँ, लेकिन गद्दारी कभी माफ़ नहीं करता। अब इस सूरत हाल में प्यूटिन ने जो सारे का सारा इनकी पूरी की पूरी अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियां इन सब का जो बेड़ा गर्क किया है, वो इतनी बड़ी बगावत उन्होंने नाकाम बनाई है। अभी तक अमेरिकी समझ नहीं पाए कि आया वो प्यूटिन का खेल था या वाकई उन्होंने बगावत हमारी नाकाम बनाई है, क्योंकि उसमें अमेरिका का पैसा डूबा है। अब वो कह रहे हैं कि प्यूटिन अपने गद्दारों को माफ नहीं करते, लिहाजा वो इनको कहीं ना कहीं ठिकाने लगाएंगे। ये असल में खेल शुरू हुआ है कि अब वैगनर ग्रुप के सरबराह जिसने बगावत की है उसको मरवाए कोई और, नाम ब्रिटेन पर लगा दे। देखिए, दो चीजें आप ज़हन में रखिएगा। ब्रिटेन ने इस बंदे को अगर फारिग करवाना है तो वो उसको नहीं छोड़ते किसी भी सूरत, ये बात आप ज़हन में रखिएगा। अब प्रॉब्लम ये है, इन सबको ये लग रहा है कि असल में प्यूटिन ने या तो गेम खेली है इस बंदे के साथ मिलकर, हमारे साथ पैसा लिया है, क्योंकि अब उन्होंने वैगनर ग्रुप के तमाम 30-35 हजार लोगों को बेलारूस भेज दिया है, और वो वहाँ से यूक्रेन और यूरोप के जितने बॉर्डर्स हैं वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुके हैं कि वहाँ पर बड़े हमले होने वाले हैं। अब वो कहा गया है कि पूरे का पूरा यूक्रेन में पावर प्लांट प्यूटिन ने बस तमाम तैयारी कर ली है, उनके हुक्म का इंतजार है और वो उड़ा दिया जाएगा। और उसके बाद पूरी दुनिया एक ना खत्म होने वाली जो तीसरी जंग है, खास तौर पर उसको वर्ल्ड वॉर 3 का नाम दिया गया कि उसमें लपेट में आने वाली है, क्योंकि प्यूटिन को अंदाजा हो चला है कि उनके खिलाफ बगावत हुई। अमेरिकी थिंक टैंक अभी तक या उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियां ये कंक्लूड नहीं कर पा रही कि आया जो हमने पैसा वैगनर ग्रुप को दिया है, वो चाहे वो बिटकॉइंस हो किसी तरह हो, वो प्यूटिन के हाथ लगा है। ये सारे लोग मिले हुए थे, क्योंकि अब उन्होंने कहा है कि अभी मामला खत्म नहीं हुआ। देखिए, एक चीज आप ज़हन में रखिएगा कि अगर इन्होंने वैगनर ग्रुप के सरबराह को ठिकाने लगा दिया और उसमें ब्रिटेन का हाथ ना हो, तो ये कहेंगे कि उसने मारा है। लिहाजा इस सारी सूरत हाल में आप ये देखिए कि प्यूटिन ने चीजें कितनी क्लियरली देख ली। उनकी फौज में कोई बगावत नहीं हुई। रशियंस जश्न मना रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हमने बहुत बड़ी बगावत नाकाम कर दी, क्योंकि वहां पर लोग आकर फौज से पूछ रहे थे बताएं कि आपने ये जो बगावत है, ये मामला था, ये कैसे हल करेंगे। तो जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है, फौज ने उनको बताया कि आपको हम 24 से 48 घंटों के अंदर ये क्लियर करके देंगे, और जब उन्होंने किया लोग हैरान रह गए। अब असल में मामला ये है कि प्यूटिन बड़ी जबरदस्त लड़ाई लड़ने जा रहा है, क्योंकि रशियन फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि कोई भी ऐसी अटेम्प्ट होती है बगावत की तो उसमें अमेरिका और वेस्ट उनके पीछे खड़ा हो जाता है। यानी असल में देखिए, दो चीजें आप ज़हन में रखिएगा कि इस सूरत हाल के अंदर प्यूटिन को चाहे इनका कोई ड्रामा हो या इनकी कोई प्लानिंग हो या रियल बगावत हो, ये तो आने वाले वक्त में क्लियर होगा। लेकिन एक चीज बिल्कुल तय है कि खतरा कहीं ना कहीं है, क्योंकि ये प्यूटिन को मारने के लिए, को इसको जहर देने के लिए, उसके खिलाफ बगावत के लिए आखिरी हद तक जा रहे हैं। तो इससे पहले ये मामला बहुत हद तक खराब हो, प्यूटिन की पूरी कोशिश होगी कि किसी तरह हम यूक्रेन को बिल्कुल टेक ओवर कर लें, और अगर टेक ओवर नहीं करेंगे तो मामला खराब होंगे, और टेक ओवर करेंगे तो जाहिर सी बात है फिर उसके बाद तीसरी जंग अजीम शुरू हो जाएगी और वो अमेरिका और वो सारे कूद पड़ेंगे। इसी बात के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि हम बिल्कुल इंचेस अवे हैं, बिल्कुल चंद इंचेस अवे हैं कि तीसरी जंग अजीम हो जाए, और मुझे खतरा है कि अब ये सर पर आन खड़ी है। वो बार बार वार्न कर रहा है, वो बार बार वार्न कर रहा है ये सूरत हाल बहुत ज्यादा खतरनाक है, इसको हम मैनेज कर लें। क्योंकि अमेरिका अब ये कह रहा है और उनका मीडिया कह रहा है कि अभी भी आसार बहुत ज्यादा है बगावत के, लड़ाई के। और वो याद रखिएगा, अमेरिका के अगर ये अटेम्प्ट, यानी ये अटेम्प्ट बहुत जगह पर उसकी फेल हुई है, वेनेजुएला के अंदर फेल हुई है, रूस में उसकी फेल हुई है, अब उनके पास कोई ऑप्शन बाकी बचा ही नहीं है कि अब हमने क्या करना है। तो प्यूटिन तो इस सूरत हाल में किसी सूरज ने देख लिया है
کہ امریکہ کس حد تک پینیٹریٹ کر سکتا ہے، دوسرے ممالک کیسے کر سکتے ہیں، تو ہمیں کھل کر اب لڑائی کرنی ہے اور وہ لڑائی کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہوا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کوشش کی، وہ جو بندہ تھا سربراہ، اس نے آ کر یہ بات کی کہ ہم نے نیا پریزیڈنٹ انسٹال کرنا ہے، آپ جو مرضی کہہ لیں، کسی بھی طرح کہہ لیں، لیکن ایک اگزامپل اس نے بنانے کی کوشش کی، چاہے بعد میں اس کو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس کو ٹھکانے لگا دے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس صورتحال میں معاملہ تو خراب ہے، اگر انہوں نے امریکہ نے کسی نے اس کو ٹھکانے لگا دیا اور نام رشیا پر لگ گیا، تو یہ بعد میں جا کر پتا چلے گا کہ حملہ اصلی تھا، جعلی تھا، یا کوئی اور بھی صورتحال تھی، وہ ڈیمیج اس وقت تک ہو چکا ہوگا۔ یعنی دنیا کے اندر آپ دیکھ لیں کہ حالیہ جو افغانستان کی جنگ تھی، ہم آج تک یہی ڈسکس کرتے آ رہے ہیں کہ حملہ اصلی تھا، جعلی تھا، وہ بعد کی بات ہے۔ اس کے بعد جو حشر ہوا ہے، جو پاکستان، عراق، شام، لیبیا، ایجپٹ سے لے کر تمام ممالک کا، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ لیکن یہ بات کی بات ہے، وہ پھر پیچھے رہ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر نئے ایونٹس ہوتے ہیں، نئے ایونٹس میں نئی جنگیں ہوتی ہیں، نئے حالات ہوتے ہیں، اور پھر جنگ اگلے لیول پر چلی جاتی ہے۔ پھر آپ یہ نہیں سوچتے کہ کس وجہ سے ہوئی تھی اور وہ ٹھیک تھا، وہ اصلی تھا، 2 نمبر تھا، فلانا تھا، اور پھر ایک دفعہ گولی چل جاتی ہے، پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتی۔ دوسری بات دیکھیں، پیوٹن نے بیلاروس میں اس وقت تمام کی تمام چیزیں ڈپلوائے کر دی ہوئی ہیں۔ جب بیلاروس کے اندر اس نے چیزیں ڈپلوائے کر دی ہیں، تو پھر ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ معاملات بالکل خراب ہیں۔ یعنی جب اس صورتحال میں اس کے صرف بٹن کا انتظار ہے کہ اس نے بٹن دبانا ہے اور ادھر سے نیوکلیر چل جانا ہے، یہ صورتحال جب تک واضح نہیں ہو پائے گی کہ یعنی اب اگلا مرحلہ کیا ہوگا، یہ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ بار بار وارن کیا جا رہا ہے بڑے ممالک کی جانب سے۔ کیوں کہا ہے میکرن نے؟ اس نے کہا فون کر لے مجھے پیٹن، اگر تو میں اٹھا لوں گا، کیونکہ اب اس جنگ کو کہیں نہ کہیں تو ٹھکانے لگانا ہے۔ یعنی وہ سارے پریشان ہیں اس بات سے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ اور چائنا کی اس لڑائی کے اندر پوری دنیا کا بڑا نقصان ہونے والا ہے، اور چائنا نے تو کلیئرلی کہہ دیا کل کہ وہ تو رشیا کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر امریکہ کا بڑا پرانا خواب ہے 2 جگہ پر بغاوت کروانے کا۔ ایک وہ چائنا کے اندر چاہ رہے ہیں شی جن پنگ کے خلاف، ایک وہ پیوٹن کے خلاف، اور دونوں جگہوں پر ابھی تک یہ ان کی صورتحال ناکام رہی ہے، کیونکہ ان سے مینج نہیں ہو پا رہا ہے۔ جس جنگ کو وہ اوپن کر چکے ہیں، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یوکرین کا محاذ اب ان سے کنٹرول سے باہر نہیں ہے، اور یہاں پر انہوں نے اگر ایک غلطی کی، انہوں نے اگر ویگنر گروپ کے سربراہ کو مارنے کی کوشش کی، تو وہاں پر اگر پیوٹن نے بدلے میں کوئی بھی کہہ دیا کہ بھئی اس نے امریکہ نے مارا ہے، یا دیکھیں 2 چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا، کسی بھی گروپ کے اندر، چاہے وہ ویگنر گروپ کو، اس میں حکومتی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے لوگ بھی ہوتے ہیں، یعنی پیوٹن کے بھی لوگ ہیں، اس میں امریکی نواز بھی لوگ ہوتے ہیں، تو سارے گروپس میں کہیں نہ کہیں لوگ انٹر ہوتے ہیں۔ اگر کسی نے وہیں سے اٹھ کر اس کو مار دیا، تو یہ تو سارے الزام لگائیں گے پیوٹن پر۔ انہوں نے تو کیمپین شروع کر دیا ابھی سے کہ آپ دیکھیے گا وہ بدلہ لے گا، یہ کہیں گے وہ بدلہ لے گا۔ اتنی دیر میں اگر پیوٹن کا دماغ ٹھکانے پہ رہا تو ٹھیک ہے، اگر وہ غصے میں آ گیا اور اس نے کہا کہ نہیں، اس کا بدلہ تو امریکہ سے لیں گے، تو پھر آپ یہ دیکھیں گے ان کے پاس پھر حملے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچتی۔ یہ بڑے خطرناک اس وقت مراحل ہیں، اور جس جانب اس وقت حالات جا رہے ہیں وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ ہم بڑی جنگ کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ جنگ کسی بھی وقت کہیں بھی چل کر اتنا بھیانک رخ اختیار کر سکتی ہے کہ جہاں پر چیزیں سب کے ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ بار بار پیوٹن نے کہہ رہا ہے، اس نے کہا 2000 کے بعد جو معاملات خراب تھے آپ اس کو بھول جائیں، دوسری جنگ عظیم کے وقت جو حالات تھے اس سے زیادہ خطرناک ہے ایک صرف واقعہ، ایک ایونٹ۔ اگر یہ کل کسی بھی طرح سے بغاوت تھوڑی آگے جاتی، تو آپ یہ دیکھیں کہ کیا پیوٹن نے بیلاروس میں جو میزائل ڈپلوائے کیے ہیں، وہ ان کو خاص طور پر یورپ میں نہ چلاتا تو اس کا اثر پاکستان سمیت دیکھیے دنیا بھر کے ممالک میں آتا، اور یہی اگلے کچھ عرصے کے اندر صورتحال ہونے جا رہی ہے۔